बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अफ़गान हूँ। तमाम तारीफ़ें उस ज़ाते पाक के लिए जो हमारी शरक से भी करीब है और हमारे सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जंबिश को भी बाखूबी जानता है। तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पर, जो वजह तख्लीक कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई की शहादत को अफवाह करार दे दिया। एक तरफ तो ये खबर, दूसरी बात यह है कि जो मीडिया रिपोर्ट्स इस पर दुनिया का जो आलमी मंजरनामा जो इसको रिपोर्ट कर रहा है, वो रिपोर्ट ऐसे हो रहा है कि इस्राएली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ईरान के होने वाले हमलों में, ईरान के इसराइल पर होने वाले हमलों में मार दिए गए, उनको पार कर दिया गया। ये कल से ये बहुत ज़्यादा जो है ये खबर वायरल हो रही है, पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर ये आ रही है। और फिर जिस तरह इसराइली मीडिया ने इसको कैटेगोरिकली डिनाई किया, इस खबर को, इसको रद्द किया, इसको मुस्तरद किया। इसको मुस्तरद करने के साथ साथ फिर जिस तरह से इसराइली मीडिया की पसपाई और जिस तरह से उनको जिल्लत आमेज समझ लें कि शिकस्त का सामना करना पड़ा कि इसराइली मीडिया जो उनकी तस्वीर दिखा रहा है, जो उनकी तस्वीर को पब्लिश कर रहा है, वो भी पुरानी तस्वीर है। अब वो जो एक उंगलियों वाली तस्वीर जो इसराइली मीडिया की तरफ से दिखाई गई और इसराइली मीडिया ने उनकी तस्वीर को शेयर किया, उसके बाद फिर ट्विटर एक्स के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर उनकी वो तस्वीर आई, तो फिर सोशल मीडिया सार्फिन ने इस पर सवालात खड़े कर दिए। अब बेंजामिन नेतन्याहू का अभी तक तो कोई बयान नहीं आया और काफ़ी दिन गुजर गए, तकरीबन 14 से 15 दिन गुजर गए, वो मंजर आम से भी गायब हैं। और कुछ लोग ये भी खबर दे रहे हैं इस खाकसार को कि ईद के फौरन बाद आप सबको, पूरी कौम को ये खबर सुनने को मिलेगी कि बेंजामिन नेतन्याहू पार कर दिया गया, उसको हलाक कर दिया गया। और सदर डोनाल्ड ट्रंप को ये फिक्र क्यों खाई जा रही है, ये फिक्र क्यों लाहक है? इसलिए सर कि सदर डोनाल्ड ट्रंप को पता है कि इसराइल के बाद अमेरिका की बारी है और ईरान तो डट गया। ईरान ने तो कहा है कि जी हमने तो ये जंग बंदी के हवाले से कोई मौसर ना तो आपकी हिकमत अमली पर काम करना है, ना ही हम आपके जो तमाम तर जितने भी आपके पॉइंट्स हैं हम उसको सुनने के लिए तैयार हैं। हम आपकी तजावीज़ को रद्द कर चुके हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार नहीं बारहा जंग बंदी के खात्मे की बात की और उन्होंने कहा कि जी हम जंग बंदी के लिए तैयार हैं। ईरान और इसराइल के जो दरमियान कॉन्फ्लिक्ट पैदा हुआ, ये आपको याद है कि पिछले साल भी ये कॉन्फ्लिक्ट पैदा हुआ था, जब उस वक्त सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि जी अब ईरान की तरफ से भी सीज फायर बंद हो गया और इसराइल की तरफ से भी सीज फायर बंद हो गया। लेकिन उसके बावजूद कुछ जो आलमी मंजरनामे पर खबरें चल रही थी, जो नेशनल और इंटरनेशनल अफेयर्स को कवर करने वाले सहाफ़ी जो इस वक्त जो पब्लिक रिलेशंस के ऊपर जिनकी बड़ी स्ट्रांग ग्रिप है, जिनके पास जो आलमी मंजरनामे की खबरें होती हैं, उन्होंने ये बताया था कि ये अगले साल दोबारा जंग का आगाज होगा। और सर वही हुआ, और वही हुआ कि इस साल रमज़ान के स्टार्ट में, रमज़ान से कुछ दिन कबल ये जंग शुरू हुई और उसके बाद जिस तरह इस जंग ने फिर पूरे खिते को अपनी लपेट में लिया, पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिया। आप देखें ना कि लोगों का कारोबार पूरी दुनिया में कैसे मुतासर हो रहा है। सऊदी अरब के अंदर, दुबई के अंदर लोगों की इन्वेस्टमेंट डूब रही है। अमेरिका को कितने अरबों डॉलर्स का नुकसान हो चुका है। ईरान ने इस बात पर डटे रहने का ना सिर्फ इरादा कर रखा है, बल्कि उन्होंने पुख्ता अज़म कर लिया है कि हमें किसी तौर भी अब इस जंग से पीछे नहीं हटना, क्योंकि सर इसमें इसराइल की भी शिकस्त है और इसमें अमेरिका की भी शिकस्त है कि अब दोनों ममालिक आपस में बैठकर ये फैसला कर भी लें कि हाँ भाई ईरान जंग बंदी के खात्मे की बात करे, तो इट मीन्स कि वो अपनी शिकस्त को कबूल करें। और सदर डोनाल्ड ट्रंप तो हारे हुए लश्कर से हैं कि उन्होंने एक बार नहीं बारहा ये बात की कि जी हम लोग तो जंग बंदी के लिए तैयार हैं, हम लोग तो जंग बंदी के खात्मे के लिए तैयार हैं, हम तो चाहते हैं कि जी जंग बंद हो जाए। इट मीन्स के सदर डोनाल्ड ट्रंप को ये पता है कि ये जंग जो है वो अमेरिका को, पूरे खिते को, अमेरिका को बल्कि बड़ी बुरी तरह अपनी लपेट में लेगी और अमेरिका के अंदर बड़ी मैसिव जो है वो तबाही आएगी। अमेरिका के अंदर बहुत बड़े पैमाने पर तबाही आएगी और जो अमेरिका में सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुखालिफ हैं वो इस जंग के हक में नहीं है। वो भी खबर मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन जो सदर डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं
وہ بھی میں خبر آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اب خبر یہ ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں ان کے حوالے سے یہ خبر ہے کہ جی ایران کے خلاف جنگ نے امریکہ کی داخلی سیاست میں ہلچل مچا دی اور ٹرمپ کی پارٹی میں جو ہے وہ دراریں پڑ گئی ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ جی اختلافات نے جنم لے لیا۔ ایران کے خلاف جنگ نے امریکہ کی داخلی سیاست میں نئی ہلچل پیدا کر دی۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ریپبلکن جماعت کے اندر اختلافات کھل کر سامنے آ گئے، جہاں ایک جانب پارٹی کے کئی بااثر رہنما اور کارکن اس جنگ کی حمایت کر رہے ہیں تو دوسری طرف متحد اس جنگ کے خلاف ہیں۔ برطانوی نشریاتی ادارے کے مطابق ریپبلکن حلقوں میں یہ موقف زور پکڑ ہے کہ ایران کے خلاف جاری جنگ دراصل اسرائیل کی جنگ ہے اور امریکہ کو اس تنازع میں براہ راست شامل نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اب مبصرین کے مطابق اس اختلاف نے پارٹی کے اندر نظریاتی تقسیم کو واضح کر دیا۔ امریکی میڈیا کی معروف شخصیت ٹکر کارلسن نے کھل کر کہا کہ امریکہ کو اس تنازع سے جلد نکل جانا چاہیے۔ اسی تناظر میں سامنے آنے والے سروے بتاتے ہیں کہ ریپبلکن ووٹرز میں اس جنگ پر مکمل اتفاق نہیں پایا جاتا، اگرچہ کچھ حلقے اس اقدام کو ضروری قرار دیتے ہیں، تاہم بڑی تعداد اسے غیر ضروری خطرہ سمجھتی ہے۔ اب جنگ کے حوالے سے تو میں نے آپ کو یہ بتا دیا کہ جو صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ریپبلکن پارٹی ہے اس میں اختلافات جو ہیں وہ بڑے کھل کر جو ہے وہ سامنے آ گئے ہیں۔ صدر ٹرمپ نے اب دعویٰ کر دیا جی، انہوں نے سوشل میڈیا پر جاری بیان میں کہا کہ امید ہے چین، فرانس، برطانیہ اور جاپان اپنے جہاز بھیجیں گے، جلد ہی حمز کو کھلا، محفوظ اور آزاد کرا لیں۔ آپ نئے حمز سے تیل لینے والے ممالک اس راستے کی سیکیورٹی خود یقینی بنائیں۔ انہوں نے کہا کہ مشتبہ خامنائی کی موت کی خبر افواہ ہو سکتی ہے، وہ بہت بڑی بات کہہ رہے ہیں۔ پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ ایران تنازع ختم کرنے کے لیے ڈیل کرنا چاہتا ہے، ابھی تک ایران کی پیشکش شرائط اچھی نہیں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے خارق پر مزید حملے کی دھمکی بھی دے دی اور اب یہ بھی آ رہا ہے کہ تقریباً میرا خیال ہے کہ ایک اور جو خبر آ رہی ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے اور وہ میرا خیال ہے کہ میں اگر آپ سے شیئر کر لوں تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ یہاں پر جی ایک خبر جو آئی ہے وہ یہ ہے کہ امید ظاہر کر دی ہے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ چین، فرانس، جاپان، جنوبی کوریا اور برطانیہ کلیدی شپنگ چینل پر جنگ بحری جہاز بھیجیں گے۔ اب یہاں پر ایک جو خبر آئی ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے اور بڑی امپورٹنٹ خبر تھی۔ تو دوسری طرف جو بنجمن نیتن یاہو کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں، دیکھیں ایک طرف تو صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ آیت اللہ خامنائی کی جو شہادت ہے وہ افواہ ہو سکتی ہے کیونکہ ابھی تک ان کی تدفین نہیں ہوئی، ان کو دفنایا نہیں گیا، بہت دیر ہو چکی ہے، تو اس کو صدر ڈونلڈ ٹرمپ اب ایک افواہ قرار دے رہے ہیں۔ اور دوسری طرف جو بنجمن نیتن یاہو کے حوالے سے خبر آ رہی ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، بڑی انٹرسٹنگ ہے، میرا خیال ہے وہ میں آپ کے ساتھ اگر شیئر کر لوں تو وہ زیادہ بہتر ہے کہ نیتن یاہو کے حوالے سے جو عالمی میڈیا کے اوپر خبریں آ رہی ہیں اور عالمی منظر نامے پر جو خبریں آ رہی ہیں، اس حوالے سے خبر یہ ہے کہ ایران کی پاسداران انقلاب نے اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو کو ڈھونڈ کر قتل کرنے کی دھمکی دے دی۔ پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ اگر نیتن یاہو اب تک زندہ ہے تو ہم اس کا تعاقب کریں گے، اس کے خلاف ہر حد تک جائیں گے۔ پاسداران انقلاب نے کہا کہ اسرائیل میں نہ رکنے والی ایمبولینسوں کی آوازیں ہماری کامیابی کی عکاس ہیں۔ سر، اسرائیل میں بہت بڑے پیمانے پر تباہی مچ رہی ہے، سائرن بج رہے ہیں، بچے چیخیں مار رہے ہیں، عورتیں چلا رہی ہیں، مرد جو ہیں رو رہے ہیں، اس کے بعد تمام تر لوگ سڑکوں پر آ چکے ہیں۔ سر، یہ قرآن پاک جو ہماری آخری کتاب ہے اس میں لکھا ہے کہ یہود و نصارہ کیسے تباہ و برباد ہوں گے۔ پاکستان کا جو عالمی منظر نامہ ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ جو لوگ کہتے تھے کہ جی پاکستان جو ہے وہ اس جنگ میں بڑی بری طرح آ جائے گا، اس کی لپیٹ میں آ جائے گا، سر پاکستان کا مستقبل محفوظ ہاتھوں میں ہے۔ کوئی پاکستان کی سرزمین کو دہشت گردی کے لیے استعمال کرے گا، ہماری افواج پاکستان اپنے ملک کا دفاع، اپنے ملک کی عزت اور اپنے ملک کا تحفظ جانتی ہے۔ ہماری افواج پاکستان نے اس بات کا پختہ عزم اور ارادہ کر رکھا ہے کہ جو دشمن پاکستان کے اوپر سرجیکل سٹرائک کرے گا اس کو واصل جہنم کر کے عبرت کا نشان بنا کے کچل کے رکھ دیا جائے گا۔ سر، جو باتیں ہو رہی ہیں آج عالمی منظر نامے پر وہ ایک ایک درست ثابت ہو رہی ہے۔ معروف مذہبی اسکالر ڈاکٹر اسرار کی ایک ایک پیشین گوئی درست ثابت ہو رہی ہے۔ یہود و نصارہ تباہ و برباد ہو رہے ہیں۔
बड़े पैमाने पर इसराइल में तबाही मच रही है। इसराइल के अंदर हेडक्वार्टर्स को तबाह किया जा रहा है, वहां पर जो है वो एयरपोर्ट्स को तबाह किया जा रहा है, इसराइल के अंदर बिल्डिंग्स को गिराया जा रहा है, इसराइल के अंदर लोग चीखें मार रहे हैं, इसराइल के अंदर लोग चिल्ला रहे हैं। तो सर अब ये जो बेंजामिन नेतन्याहू है, इस हवाले से पासदारान इनकलाब ने कहा है कि जंग से मुतल्लिक मिसाइलों से इसराइल के सनती मराकज़ को निशाना बना दिया है। और यहाँ पर एक और चीज़ जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो ये है कि बेंजामिन नेतन्याहू के हवाले से जो आलमी खबरें आ रही हैं, सर ये लिख लें इस खाकसार की बात कि जो आलमी मंजरनामे पर खबरें आ रही हैं कि बेंजामिन नेतन्याहू हलाक हो चुका है, ये मैंने आपको बहुत पहले ये खबर दे दी थी। और सर ये कंफर्म सोर्सेज से जो मुझ तक खबर आई है वो यही है कि बेंजामिन नेतन्याहू को पार कर दिया गया। ये खबर आज नहीं तो कल एक्सपोज होगी और सबके सामने आएगी, और जब पर्दा उठेगा तो सर उस दिन इसराइल के साथ साथ अमेरिका का ज़वाल नविश्ता दीवार होगा। अपनी राय का कमेंट्स में ज़रूर इज़हार कीजिएगा। इंशाल्लाह एक नए सेगमेंट के साथ पे मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।